الحمد للہ الحمد للہ القادر القدیر ذی الجلال والإکرام الذی شرف الانبیاء بتشریف الخلافۃ علی سائر الانام سبحان اللہ والصلاة والسلام علی اشرف المخلوقات سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ علیہ الصلاة والسلام وعلى آلہ الکرام واصحابہ العظام من یومنا الى یوم القیامہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جبار كريم ملك رؤوف رحيم سبحان اللہ بارگاہ رسالت میں درود شریف کا نذرانہ پیش فرمائیں ایک بار اور درود شریف کا ہدیہ پیش فرمائیں سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارک وسلم رسول علیہ رسول پر ایک مرتبہ اور درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس بزم میں ذکر شہ دین ہوتا ہے جس بزم میں ذکر شہ دین ہوتا ہے اس بزم کا ہر ذرہ حسین ہوتا ہے جس بزم میں ذکر شہ دین ہوتا ہے اس بزم کا ہر ذرہ حسین ہوتا ہے جو دل بنے گھر یاد محمد کا شفق جو دل بنے گھر یاد محمد کا شفق اس گھر میں خدا خود ہی مکی ہوتا ہے اس گھر میں خدا خود ہی مکی ہوتا ہے اس گھر میں خدا خود ہی مکی ہوتا ہے غم حیات بہار آشنا لگے ہے مجھے غم حیات بہار آشنا لگے ہے مجھے دیار قدس کی جانب کھنچا لگے ہے مجھے دیار قدس کی جانب کھنچا لگے ہے مجھے وہ رنگ و نور ہو یا رنگ و بو کی دنیا ہو وہ رنگ و نور ہو یا رنگ و بو کی دنیا ہو شہید حسن حبیب خدا لگے شہید حسن حبیب خدا لگے ہیں مجھے اور درود بھیجتے ہیں قدسیان عرش نشین درود بھیجتے ہیں قدسیان عرش نشین وقار آدم خاکی سوا لگے وقار آدم خاکی سوا لگے ہے مجھے یا رسول اللہ بلا رہی ہے اطاعت تیری زمانے کو بلا رہی ہے اطاعت تیری زمانے کو ہر ایک نقشے کفے پا صدا لگے ہے نقشے کفے پا بلا رہی ہے اطاعت تیری زمانے کو ہر ایک نقشے کفے پا
सदा लगे है मुझे हर एक नक्शे कफे पा और कमाले कुर्ब के लफ्जों से कुछ हुआ जाहिर। कमाले कुर्ब के लफ्जों से कुछ हुआ जाहिर, वो एक इशारे कौसैन क्या लगे है मुझे। कमाले कुर्ब के लफ्जों से कुछ हुआ जाहिर, वो एक इशारे कौसैन क्या लगे है मुझे। और तुम्हारी जात रही कौकबे अज़ल की नमूद। तुम्हारी जात रही कौकबे अज़ल की नमूद। तुम्हारी जात बड़ी पारसा लगे। तुम्हारी जात बड़ी पारसा लगे है मुझे। तुम्हारी जात बड़ी पारसा लगे है मुझे। ये बारगाहे रिसालत माब है अनवर। ये बारगाहे रिसालत माब है अनवर। यहाँ मजाले सुखन की खता लगे है मुझे। बारगाहे रिसालत माब है अनवर। यहाँ मजाले सुखन की खता लगे है मुझे। एक बार फिर दुरूद पाक पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। हज़रात, आज ये जो जलसा मुनक़िद किया गया है, इसका उन्वान है उर्से चहार महबूबा। वैसे चहार महबूबा की जो मैं पहले तरतीब सुनता था वो कुछ और थी, मगर आज एक नई तरतीब देख रहा हूं। इस्लाम की एक अजीम शान शख्सियत जो शरीयत, तरीक़त, हकीकत, मारिफत, इन चारों का ताजदार, जिसे दाता अली हजवेरी, हजरत मखदूम सैयद अली हजवेरी अल मारूफ व दाता गंज बख्श लाहौरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये क्या है समझना आसान नहीं है। सच्ची बात है, जो समझने वाले थे वो भी नहीं समझ सकते। मुझे वाक़या याद आया जब हजरत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही देहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फारिग़ुत तहसील होकर आली की सनद लेकर हजरत बाबा फरीद गंज शकर की बारगाह में पहुंचे और कहा, बाबा साहब ने पूछा कि मौलाना निज़ामुद्दीन क्या है? कहा हुजूर मैं फारिग होकर आया हूं। कहा फारिग होकर आया हो, सनद लेकर आए हो? कहा जी हुजूर। कहा तुमने कश्फुल महजूब पढ़ी? कश्फुल महजूब पढ़ी? कहा हुजूर वो तो नहीं पढ़ा। कहा अभी तुम आलिम नहीं हो, जाओ कश्फुल महजूब पढ़ो, जब पढ़ लोगे तब तुम्हें मुकम्मल सनद मिलेगी। ये है दाता समझने वाले, जिनकी तसनीफ को न समझ सके, जिनकी किताब को न समझ सके, जिनकी तारीफ को न समझ सके, उसकी अजमतों को क्या समझ पाएंगे, उसकी बुलंदी को क्या समझ पाएंगे, उसकी जात को क्या समझ पाएंगे। वो जात अपने आप में इतनी बेमिसाल है जो मजहरे नूरे खुदा है, मजहरे अनवारे इलाहिया है। मेरे दोस्तों, गरीब नवाज जब गुजर रहे थे, बड़ा मशहूर वाकया है, जब दरिया से सफर कर रहे थे, कश्ती पर थे, तो वाकया मुझे याद आ गया। गरीब नवाज ने पूछा उस दरिया से, बताओ तुझ पर अब तक कितने औलिया अल्लाह गुजरे हैं? तो दरिया ने जवाब दिया था, हुजूर 1.5। कहा वो कौन? कहा एक तो वो है जहां आप जा रहे हैं और आगे आप। ये है दोस्तों, इनका समझना आसान नहीं है, इनकी मारिफत आसान नहीं है, इनका पहचानना आसान नहीं है, इनका इरफान आसान नहीं है। इसीलिए अगर तुम दाता अली हजवेरी की मारिफत चाहते हो तो गरीब नवाज की दहलीज पर जाओ, ख्वाजा अजमेरी की के दरबारे को हर बार ले जाओ, उनसे पूछो दाता गंज बख्श है क्या? उनसे पूछो दाता वो है जो अपने वजूद में नाकिसारा पीरे कामिल और कामिलारा रहनुमा जो नाकिस है
ہدایت دی جاتی ہے، ان کے لیے وہ رہنما ہے، ان کی رہنمائی فرما دیا جاتے ہیں۔ یہ داتا علی حجویری کا مقام ہے، جو ان کا منصب ہے۔ دوستو اسی لیے اگر داتا گنج بخش لاہوری کو سمجھنا چاہتے ہیں تو کشف المحجوب کو دیکھیے، کشف المحجوب کو دیکھیے، اس کے صفحات کو دیکھیے، اس کے اوراق کو دیکھیے، تصوف کی گتھیاں کھول کر رکھ دی ہے، تصوف کے نکات و معارف کے جو چمکدار موتی اس کتاب کے اندر آپ کو نظر آئیں گے۔ بے شمار کتابوں جو تصوف کی ہیں انہیں ان کے مطالعے کی ضرورت نہیں، ان کے پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ دوستو اس زمانے میں جو کشف المحجوب نہ پڑھے وہ عالم نہیں سمجھا جاتا تھا، وہ عارف نہیں سمجھا جاتا تھا۔ تو آج یہ اسے چہار محبوبہ ہے، ایک طرف داتا علی حجویری ہے، ایک طرف مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ہے۔ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ہے، وہ خود مخدوم پاک لطائف کے ایک باب کے ارشاد فرماتے ہیں کہ مقام صوفی کیا ہوتا ہے۔ وہ ایک جملے میں ارشاد فرماتے ہیں الصوفی هو الموصوف ہو بے صفات اللہ تعالی۔ صوفی وہ ہوتا ہے جو اللہ کی صفات سے متصف ہو، جو صفات اللہ کا ہو۔ تو معلوم ہوا آج ہم جن کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں یہ مظہر انوار الہیہ ہے، یہ مظہر صفات ربانی ہے۔ ان کو سمجھنا آسان نہیں ہے، ان کو ان کی معرفت آسان نہیں ہے۔ تو شریعت وہ بھی یہاں اس کی بھی جلوہ گری ہے، آج کی تقریب میں طریقت اس کی بھی جلوہ گری ہے، معرفت اس کی بھی جلوہ گری ہے، حقیقت اس کی بھی جلوہ گری ہے۔ آپ بولتے ہیں کتابوں میں پڑھتے ہیں یہ چار چیزیں ہیں، شریعت، طریقت، معرفت، حقیقت، لکھتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں علماء کی زبانی۔ مگر میں آج آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں شریعت کسے کہتے ہیں، طریقت کسے کہتے ہیں، معرفت کسے کہتے ہیں، حقیقت کسے کہتے ہیں؟ مجھے اس سلسلے میں حضرت محبوب الہی کا ایک پیارا ارشاد یاد آ گیا۔ وہ فرماتے ہیں شریعت اسیر ہونا، شریعت اسیر ہونا، طریقت فقیر ہونا، معرفت نذیر ہونا اور حقیقت بے نظیر ہونا۔ مطلب اگر شریعت کا فیضان چاہتے ہو اسیر ہو جاؤ، طریقت کے فیوز و برکات سے مالا مال ہونا چاہتے ہو فقیر بن جاؤ، اگر تم معرفت کی چمک و دمک دیکھنا چاہتے ہو نذیر بن جاؤ اور حقیقت بے نظیر ہو جاؤ۔ اب عرض کرنے دیا جائے اسیر، فقیر، نذیر اور بے نظیر جب چاروں جمع ہو جائے تو تنہائی میری بننا ہے، مقصود سمنانی بننا ہے، گجرات بنتا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج اس حسین و چمکدار بس میں اسیر بھی ہے، فقیر بھی ہے، نذیر بھی ہے، بے نظیر بھی ہے۔ آج چاروں کا حسین سنگم ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، آپ دیدار کر رہے ہیں۔ یہ مظاہرہ کیا ہے یہاں کے لوگوں نے کہ اسیر دیکھنا ہو آؤ یہاں آؤ، فقیر دیکھنا ہو یہاں آؤ، اور بے نظیر دیکھنا ہو یہاں آؤ، نذیر دیکھنا ہو تو داتا علی حجویری شریعت بھی ہے، طریقت بھی ہے، حقیقت بھی ہے، معرفت بھی ہے۔ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی شریعت، حقیقت، طریقت، معرفت، قطب گجرات سید وجیہ الدین گجراتی۔ ارے یہ معمولی نہیں ہے، یہ معمولی نہیں، ان کو نہیں سمجھ سکتے۔ ہاں اتنا آپ کروں گا، یہ اگر اپنی شخصیت کا تعارف خود کرانے پر آ جائے تو ایک جاہل بھی سمجھ لے گا، اور نہ کرانا چاہے تو زمانے کا حاکم بھی نہیں سمجھ پائے گا۔ زمانے کا یہ اپنی پہچان خود کرواتے ہیں، داتا علی حجویری اپنی شناخت خود کرواتے ہیں۔ مخدوم سمنانی ان کا پہچاننا آسان نہیں ہے، یہ خود فرماتے ہیں۔ وہ لوگ کس مقام پر ہیں؟ مخدوم اشرف فرماتے ہیں لطائف کے ابواب کا رکشہ ہے، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے میرے رب کے فضل و کرم نے اس مقام پر پہنچایا ہے کہ کائنات کی ساری وسعتیں سمٹ کر میرے قدموں کے نیچے ہے، اور عرش الہی میرے دل میں ایک دل کے برابر ہے، عرش الہی میرے دل میں ایک دل کے برابر ہے۔ اور فرماتے ہیں رب نے میری دعا کو قبول کیا، مجھ پر کتنا احسان فرمایا، مجھ پر کتنی عنایتیں میرے رب کی ہے کہ میرے بعد جو بھی جسے بھی ولایت ملے گی
میری تائید کے بغیر نہیں، میرے سگنیچر کے بغیر نہیں، اور ہر ولی کو میرے بعد میری قبر پر آنا ہی ہوگا، میری قبر پر آنا ہی ہوگا۔ دوستو یہ بات جو مختوم اشرف عرض کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں، وہ مقام تحدیث نعمت میں کہی جا رہی ہے، مقام تحدیث نعمت میں کہی جا رہی ہے۔ تو اگر تمہیں شریعت چاہیے، اسیر ہو جاؤ، اسیر ہو جاؤ، طریقت چاہیے، فقیر ہو جاؤ، اب معرفت چاہیے، نذیر ہو جاؤ، حقیقت چاہیے، بے نظیر ہو جاؤ۔ جب یہ چاروں جمع ہوتی ہے تو ایک صوفی مارز وجود میں آتا ہے، ایک صوفی مارز وجود میں آتا ہے۔ اسی لیے دوستو عالم اس کا مقام اپنی جگہ پر ہے، مگر ایک ہوتا ہے عالم اور ایک ہوتا ہے عارف، ایک ہوتا ہے عالم، ایک ہوتا ہے عارف۔ عالم کے لیے عارف ہونا ضروری نہیں، مگر جو عارف ہوتا ہے اس کے لیے عالم ہونا ضروری ہے۔ معلوم ہوا یہ داتا علی حجویری یہ عارف ہی نہیں ہے، عارف گر بھی ہے، عارف گر بھی ہے۔ مختوم اشرف فقط عارف نہیں ہے جس پر نگاہ ولایت ڈال دے، اسے زمانے کا عارف بنا دے، عالم بنا دے۔ نہ جانے کتنے جاہلوں کو میں نے دیکھا ہے، بارگاہ اشرفی میں آئے ہیں، نظر عنایت ہو گئی، عالم بنا دیا گیا، ان کی دولت بے قرار سے اسے مالا مال کر دیا گیا ہے۔ یہ مقام ہے مختوم اشرف کا، یہ مقام ہے قطب گجرات کا، یہ مقام ہے داتا علی حجویری کا۔ میرے دوستو اور انہی کو پڑھ کر عرض کرتا ہوں، بات بہت بڑے بڑوں کی چل رہی ہے، انہی کو پڑھ کر یعنی داتا علی حجویری کو پڑھ کر، مختوم اشرف جہانگیر سمنانی کو پڑھ کر، قطب گجرات سید وجیہ الدین گجراتی کو پڑھ کر جو چوتھی صورت عالم اسلام میں ظاہر ہوئی وہ امام احمد رضا علی حجویری کو پڑھا ہے، امام اہل سنت نے سمنانی کو پڑھا ہے، امام اہل سنت نے حضرت گجرات کو پڑھا ہے۔ تو جو ان کو پڑھ لے وہ زمانے کا مجدد بن جانا چاہتا ہے۔ معلوم ہوا یہ جو تین بزرگ اوپر ہیں یہ مجدد گر ہیں، جس پر نظر ڈال دے اسے مجدد بنا دے، جس پر نظر ڈال دے اسے علم و فضل کی دولت سے مالا مال کر دے۔ میرے دوستو یہ معمولی بارگاہیں نہیں ہے، اسی لیے خطیب کے پیش نظر یہ اشتہار رکھا ہوا ہے، ادھر ادھر اگر وہ ڈاما ڈول بھی ہو تو پلٹ کر اس کی نظر آ ہی جانا چاہیے۔ آج دیکھیے یہ کتنی ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج ہمارے پیش نظر ایک طرف داتا گنج بخش چمک رہے ہیں، ان کا نام چمک رہا ہے، تو دوسری طرف مختوم اشرف کا سکہ جمع ہوا ہے، مختوم اشرف کا نام چمک دمک رہا ہے، گجرات کا نام روشن ہے۔ میرے دوستو یاد رکھو یہ خود سے روشن نہیں ہوئے، انہیں روشن کیا گیا، یہ خود سے نہیں چمکے، انہیں چمکایا گیا، یہ خود سے نہیں بنے، انہیں بنایا گیا، یہ خود سے نہیں دمکے، انہیں دمکایا گیا، یہ خود سے نہیں سنورے، انہیں سنوارا گیا۔ انہیں سنوارنے والا داتا علی حجویری کو سنوارنے والا وہ ایسا ہے، نہ جانے کتنوں کو اس نے سنوارا ہے، وہ سنوارنے والے محمد عربی ہے، سنوارنے والے عملی سے بے کسا ہے، مکین گنبد خضرا ہے۔ اسی لیے دوستو اگر مدینے کا فیضان دیکھنا چاہتے ہو تو لاہور میں جاؤ، مدینے کا فیضان دیکھنا چاہتے ہو بغداد جاؤ، مدینے کا فیضان دیکھنا چاہتے ہو اجمیر جاؤ، مدینے کا فیضان دیکھنا چاہتے ہو کچھوچھا شریف جاؤ، مدینے کا فیضان دیکھنا چاہتے ہو احمد آباد کی دھرتی پر جاؤ، مدینے کا فیضان دیکھنا چاہتے ہو بریلی جاؤ، جہاں عالم کی ریلی ہی ریلی ہے، مولویوں کی ریلی ہی ریلی ہے۔ ان کا مقام بلند اس لیے ہے، یہ عظمتوں والے اس لیے ہیں، اسیر ہو گئے، فقیر ہو گئے، نذیر ہو گئے، بے نظیر ہو گئے۔ جب چاروں باتیں جمع ہو گئی تو دلگیر ہو گئے، دلگیر ہو گئے۔ جب چاروں باتیں جمع ہو گئی دستگیر ہو گئے، جب چاروں باتیں جمع ہو گئی روشن ضمیر ہو گئے، جب چاروں باتیں جمع ہو گئی تو یہ منیر ہو گئے۔ یہ چمک بھی رہے ہیں، چمکا بھی رہے ہیں، مہک بھی رہے ہیں، مہکا بھی رہے ہیں۔ میرے دوستو مدینے کا فیضان ہے جس نے مالا مال کیا، مدینے کے فیوز و برکات ہے جنہوں نے اس مقام پر لا کر کھڑا کیا ہے۔ میرے دوستو مجھے حضرت داتا علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ ان کے ملفوظات اور خصوصاً کشف المحجوب کا میں نے بہت جم کر مطالعہ کیا ہے، بہت محنت سے میں نے اسے پڑھا ہے۔ کشف المحجوب کو سمجھنے کے لیے، اس کی مغلق عبارتوں کو سمجھنے کے لیے
علم چاہیے اور اس کے بعد وہ بھی ٹھوس صلاحیت چاہیے اور ایک کامل کی بھی ضرورت ہوتی ہے، ایک رہنما کی بھی ضرورت ہوتی ہے، ایک ہادی کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ انہیں کشف المحجوب یہ تصوف کا خزانہ ہے، کشف المحجوب یہ تصوف کی وہ مارکت الارا کتاب ہے، دنیا کی مختلف زبانوں میں اس کا ترجمہ آ چکا ہے۔ جس زبان میں دیکھیے کشف المحجوب کی جلوہ گری ہے، جس زبان میں دیکھیے تو علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مقام پر ارشاد فرماتے ہیں، دو بہت مشہور لفظ ہے ہم بولا کرتے ہیں، ایک حاضر ایک غائب۔ حاضر کسے کہتے ہیں، غائب کسے کہتے ہیں؟ حضرت داتا گنج بخش لاہوری فرماتے ہیں حاضر کے تعلق سے آپ اچھی طرح جانتے ہیں جو موجود نہ ہو، جو موجود ہو وہ حاضر، جو موجود نہ ہو غائب۔ مثال کے طور پر اب اس وقت اس مسجد کے اندر جتنے موجود ہیں وہ حاضر ہیں، جو نہیں آ سکے وہ غائب ہیں۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ وہ غائب بھی حاضر میں ہو وہ غائب بھی حاضر ہو جائیں۔ تو بہرحال حاضر اسے کہتے ہیں جو موجود ہو اور غائب اسے کہتے ہیں جو موجود نہ ہو۔ یہی تو تعریف کی جاتی ہے۔ علماء کی زبان آپ نے سنا ہوگا، علماء کی زبانی، اور آپ بھی اسے اچھی طرح سمجھتے ہیں، مگر یہ حاضر و غائب یہ تصوف میں اس کی الگ تصوف میں اس کی الگ تعریف، یہ دو عظیم موتی ہیں۔ تصوف کی کتابوں میں چمکتے ہوئے حضرت سیدنا داتا گنج بخش لاہوری فرماتے حاضر اسے کہتے ہیں کہ جسے اس کی منزل مل گئی ہو وہ حاضر۔ حاضر اسے کہتے ہیں جسے اس کی منزل مل گئی ہو وہ حاضر، اور غائب اسے کہتے ہیں جسے اب تک اسے اپنی منزل نہ ملی ہو۔ تو جو منزل سے قریب ہو گیا وہ حاضر اور جسے منزل نہ ملی وہ غائب۔ اسی لیے دوستو یاد رکھو، یہاں آنے سے نہ تم موجود ہوگے، نہ آنے سے نہ غائب ہوگے، بلکہ داتا تو یہ فرماتے ہیں منزل جسے مل گئی وہ حاضر ہے۔ تم اپنے گھر میں رہو گے حاضر رہو گے، مکان میں رہو گے حاضر رہو گے، قبرستان میں رہو گے حاضر رہو گے، مسجد میں رہو گے حاضر رہو گے، سڑک پر چلو گے حاضر رہو گے، تم جلوت میں رہو گے حاضر رہو گے، خلوت میں رہو گے حاضر میں رہو گے، جماعت میں رہو گے جب بھی حاضر، تنہائی میں رہو گے حاضر رہو گے۔ حاضر وہ ہے جو اپنی منزل سے قریب ہو گیا ہو، جسے اس کی منزل مل گئی ہو۔ میرے دوستو اب بتاؤ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ ہماری منزل کیا ہے؟ ہماری منزل کیا ہے؟ مدینے والا ہے۔ ہماری منزل کیا ہے؟ ہماری منزل کیا ہے؟ قرب مصطفیٰ ہے۔ تو معلوم ہوا جس کا سینہ مصطفیٰ کی محبت کا مدینہ بن گیا ہے وہ حاضر ہے۔ زمین پر ہے تو حاضر ہے، زمین میں ہے تو حاضر ہے، السرات پر ہے تو حاضر ہے، حوض کوثر پر تو حاضر ہے، اگر عرصہ قیامت میں ہے جب بھی وہ حاضر ہے۔ کسی میں دم نہیں کہ ایسے حاضر کو وہ غائب کر سکے، ایسے حاضر کو غائب کر سکے۔ دوسرے لفظوں میں یوں بھی کہا جا سکتا ہے جو محبت رسول ہے رکھتے ہیں اپنے دل میں وہ کہیں بھی رہے حاضر ہے، وہ کہیں بھی رہے حاضر ہے۔ جو مصطفیٰ کا کلمہ پڑھتے ہیں وہ کہیں رہے کہیں جائیں وہ حاضر ہی رہیں گے۔ لیکن جس کے سینے میں پیغمبر اسلام کی محبت نہیں ہے، لگاؤ نہیں ہے، الفت نہیں ہے، میرے دوستو قرآن کی تلاوت کرتے رہے مگر غائب ہے، حدیث پڑھتے رہے مگر غائب ہے، نماز پڑھتے رہے مگر غائب ہے، نماز کے لیے گھر گھر جاتے رہے مگر غائب ہے۔ معلوم ہوا دوستو کہ حاضر بندے کو جو چیز بناتی ہے وہ مصطفیٰ کی محبت ہے، وہ مدینے والے سے تعلق ہے، وہ مدینے والے سے لگاؤ ہے۔ دوستو تعلق یہ انمول دولت ہے، تعلق یہ انمول خزانہ ہے، تعلق یہ بے مثال، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ آج دوستو ذرا سا پڑھ لیا، ذرا سا علم آ گیا، فخر کرنے لگے، گھمنڈ پیدا ہو گیا۔ دوستو ایک بات یہاں عرض کروں، علم نعمت ہے، علم اللہ کی نعمت ہے۔ اگر اس نے آپ پر فضل فرمایا، آپ کو علم کی دولت مل گئی، بہت اچھی چیز ہے، اس نعمت کو گلے لگاؤ، اس نعمت کو گلے لگاؤ۔ تو علم اچھی چیز ہے مگر احساس علم لعنت ہے، احساس علم لعنت ہے، علم دولت ہے، علم نعمت ہے مگر علم کا احساس لعنت ہے۔ دوستو کبھی یہ گمان نہ کرنا آپ کے پاس علم ہے، ٹھیک ہے، یہ اللہ تیرا شکر ہے، یہ اللہ تیری عنایت ہے، یہ اللہ تیرا فضل ہے، لیکن یہ نہ سمجھنا میں کچھ ہو گیا ہوں، اسی انا میں تو بندہ فنا ہو گیا، اسی انا میں تو بندہ فنا ہو گیا۔ یاد رکھو انا بہت بری لعنت ہے، اس نے ابلیس کو بھی تباہ کیا، معلم الملکوت کو بھی برباد کیا، اسی انا نے، اسی لیے دوستو یہ انا رکھنے والے یہ کچھ
कुछ इब्लीसी फितरत वाले हैं, शैतानी हसरत वाले हैं, शैतानी हसरत वाले हैं। आप दुआ करो अल्लाह इस लानत से हमें नजात दे, इस लानत से हमें नजात दिलाए। तो इल्म अच्छी चीज है मगर एहसास इल्म लानत है, लानत। याद रखो इल्म तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सकता। हिफाजत करने वाली जो चीज है वो खुदा की इनायत है, उसका करम है, उसका फजल है। इल्म वाले अपने को नहीं बचा सके, इल्म वाले अपनी हिफाजत नहीं कर सकते। अमल है, अमल बेहतरीन चीज है, एहसास अमल बहुत बुरी लानत है। अगर आप मैं 5 वक्त का नमाजी हूँ, 5 वक्त का नमाजी हूँ और बड़े फख्र से आप कहते एक वक्त की नमाज कदा नहीं होती। अरे भाई आप 5 वक्त के नमाजी हैं तो कौन सा तीर मान लिया? आपने खुदा के हुक्म पर अमल किया, आपने खुदा के हुक्म पर अमल किया। किसी से 200-400 पाउंड आपने लिया कर्जा और आपने उसे वापस कर दिया तो आपने कोई एहसान किया? अरे कर्जा खाया था उसे लौटा दिया, कर्जा लिया था उसे लौटा दिया, तो ये भी एक कर्जा है, वो ये भी एक कर्जा है जो बशक्ले कर्जा है, ये भी एक कर्जा है जो बशक्ले फर्ज है, बसूरते फर्ज है। जितना अदा करोगे यकीनन तुम खुदा के हुक्म पर अमल करते जाओ, उसके उनकी तामील करते जाओ। मगर एहसासे अमल लानत है, एहसासे अमल लानत है। तकवा अच्छी दौलत है मगर एहसासे तकवा बहुत बुरी लानत है, बहुत बुरी लानत है। ये लानत ऐसी है जो इंसान को कहीं का नहीं रखती, कहां से कहां पहुंचा देती है, कहां से। तो इल्म रखो, एहसास न करना, एहसास न करना, अमल करो, एहसास न करना, नमाज पढ़ो ये समझ कर अल्लाह का हुक्म है, एहसास न करना। तकवे की जिंदगी अख्तियार करो, ये न समझना, ये गुमान न करना, ये तकवा। हम बड़े मुत्तकी हैं, हम बड़े मुत्तकी हैं। एक बड़े मुत्तकी का हश्र आपके सामने है, एक बड़े मुत्तकी का हश्र आपके सामने है। वो तकवे के जोर पर और तकवे के बूते पर अपने को बचा नहीं सका। हम किस खेत के हैं कि जब हम अपनी हिफाजत कर पाएंगे? तो इल्म अमल बहुत अच्छी नेमत है मगर इसका एहसास बहुत बुरी लानत है, ये लानत है, ये लानत है। मेरे दोस्तों हमको तो हर वक्त खुदा की बारगाह में यही कहना चाहिए हाथ उठाकर, मौला हम तेरे करम के मुस्तहक हैं, हम तेरी इनायतों के मुस्तहक हैं, हम तेरी मेहरबानियों के मुस्तहक हैं। मौला तेरा करम हम पर रहे, तेरी इनायतें हम पर रहे, इसलिए कि खुदा का करम जिस बंदे पर रहता है वो कभी भटक नहीं सकता, वो कभी गुमराहियत के दलदल में नहीं फंस सकता, वो कभी अपना रूट नहीं बदल सकता। उसका रास्ता वही सिराते मुस्तकीम चल रहा है, सीधे चल रहा है, चल रहा है, सीधे चल रहा है, चलता ही चला जा रहा है। तो ये है मकामे औलिया, ये समझना आसान नहीं है। ये इल्म वाले भी हैं, अमल वाले भी हैं, ये तकवे वाले भी हैं, तहारत वाले भी हैं। तो आज मैं इल्म भी देख रहा हूँ, तकवा भी देख रहा हूँ, तहारत भी देख रहा हूँ, नजावत भी देख रहा हूँ, सखावत भी देख रहा हूँ, तहारत भी देख रहा हूँ। ऐसा लगता है कि लुगत के जो कीमती अल्फाज हैं ये इन्हीं बुजुर्गों में सिमट कर आ गए हैं। याद रखो, लुगत खंगालो, जितने खूबसूरत अल्फाज मिले दाता के कदमों पे कुर्बान कर दो, मशरफ के कदमों पे निशाना कर दो, मशरफ के कदमों पे निशाना कर दो, गुजरात के कदमों पे निशाना कर दो। याद रखो लुगत से तो ये अल्फाज चमक रहे हैं मगर उसके मुस्तहक अली हजवेरी है, गुजरात है, मखदूम समनानी है, इमाम अहले सुन्नत है। मगर याद रखो ये जो चौथा आया है ये भी मामूली नहीं है, जिसे इमाम अहले सुन्नत कहते हैं, जिसे इमाम इश्क व मोहब्बत कहते हैं, जिसे मुजद्दिद दीन व मिल्लत कहते हैं। ये मामूली नहीं, ये भी आलिम नहीं, आलिम गर है, आलिम नहीं, आलिम गर है। एक तो वो होता, एक बात याद रखो, एक बात अर्ज करूं मेरे दोस्तों, ये मदरसे और खानकाहें या दोनों का हसीन संगम देख रहा हूँ। आज के इस मुल्क से पाक की तकरीब में मदरसा भी देख रहा हूँ, खानकाह भी देख रहा हूँ, इसीलिए आलिम भी देख रहा हूँ, आलिमगर भी देख रहा हूँ, सूफी भी देख रहा हूँ, सूफी गर भी देख रहा हूँ, खानकाह भी चमक रही है इस पोस्टर में, दारुल उलूम भी चमक रहा है। दारुल उलूम देखना हो तो इमाम अहमद रजा को देखो, और अगर तसव्वुफ का उलूम देखना हो तो अली हजवेरी को देखो, मखदूम समनानी को देखो, खानकाहें भी हैं,
मदारिस भी है, दारुल भी है, मदरसा भी है। मेरे दोस्तों याद रखो, मगर उसमें एक लतीफ सा फर्क है। जब कोई मदरसे में आता है तो अगर दीवाना होता है तो उसे दाना बनाया जाता है, उसे चालाक बनाया जाता है, उसे अक्लमंद बनाया जाता है। मगर खानकाहों का नक्शा उल्टा है। जब कोई दाना खानकाह में पहुंचता है, ख्वाजा की दहलीज पर पहुंचता है, तो गरीब नवाज की बारगाह से ये आवाज आती है, तुम दाना बनकर आए। यहाँ दाना की जरूरत नहीं, तुम्हें दीवाना बनाया जाए। आज इस कुर्से पाक की हसीन तकरीब में हम दारुल उलूम भी देख रहे हैं, खानकाहें भी देख रहे हैं। 3 खानकाहें हैं, एक दारुल उलूम है। अपनी जात में, अपने तनहा वजूद में सरापा दारुल उलूम है। सरापा वो दारुल उलूम है। दारुल उलूम से मेरी मुराद, दारुल उलूम से मेरी मुराद इमारत नहीं है, कमरे नहीं है। ये 20 कमरों का है, ये 50 कमरों का है। सारे उलूम जिसमें जमा हो जाए वो दारे उलूम होता है। वो दारुल उलूम बंद और तसव्वुफ की जहां गुत्थियां सुलझाई जाए, इमारत हो या ना हो, वो खानकाह बन जाया करती है, वो खानकाह बन जाया करती है। मेरे दोस्तों बोलो, मखदूम अशरफ ने कौन सी इमारत बनाई थी? ख्वाजा गरीब नवाज ने कौन सा महल तामीर कराया था? दोस्तों वो टूटी चटाई पर बैठने वाला मोइनुद्दीन, टूटी चटाई पर बैठने वाला ख्वाजा, वो झोपड़ी में रहने वाला ख्वाजा, न जाने कितने ताजपोश अपने ताज को उनके कदम मुबारक पर रखकर उनसे मदद की भीख मांगा करते थे। मालूम हुआ ख्वाजा अजमेरी किसी इमारत का नाम नहीं है, गरीब नवाज किसी इमारत का नाम नहीं है, किसी महल का नाम नहीं है, बल्कि दाता गंज बख्श लाहौरी किसी तामीर का नाम नहीं है, बल्कि मुझे कह लेने दिया जाए ये हमारे औलिया दाता अली हजवेरी, मखदूम अशरफ, ये मोहम्मदी मिशन का नाम है। ये वो शख्सियतें हैं आलम इस्लाम की चमकती हुई, ये वो मुकद्दस हस्तियां हैं जिस महफिल में बैठ जाए दोस्तों, तन्हा ख्वाजा बैठ जाए तो ऐसा लगता था अंजुमन दर अंजुमन, महफिल आ रही है। मेरे दोस्तों इनकी जलवा खलवत नुमा, इनकी खलवा जलवत नुमा, ये अजीब मामला है। इसीलिए मुझे एक वाकया याद आ गया, गरीब नवाज रजी अल्लाह तआला अन्हु का। बात आ गई है, अर्ज करता चलूं चूंकि मकाम औलिया का जिक्र चल रहा है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रजी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से बात अजमत औलिया, मकाम औलिया की चल रही है। मैंने एक मंजर देखा, वाकया मेरी निगाहों के सामने है। हजरत सैयदना ख्वाजा उस्मान हारूनी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी उंगलियों को गरीब नवाज की मुकद्दस आंखों पर रखा, फरमाया मोइनुद्दीन क्या देख रहे हो? कहा हुजूर पहला आसमान देख रहा हूँ। और क्या देख रहे हो? कहा दूसरा देख रहा हूँ, तीसरा देख रहा हूँ, चौथा देख रहा हूँ, पांचवा देख रहा हूँ, छठा देख रहा हूँ, सातवां देख रहा हूँ। पीरो मुर्शिद उस्मान हारूनी ने फरमाया अरे मोइनुद्दीन ये आसमान देख रहे हो, आगे क्या देख रहे हो? कहा आपके ताल्लुक से, आपके ताल्लुक की बुनियाद पर, आपकी निस्बत की बुनियाद पर मैं आसमान ही नहीं चलवाएगा मकान भी लामकान का मुशाहिदा कर रहे हैं, लामकान का हुस्न देख रहे हैं, जमाले लामकान देख रहे हैं। ये मुर्शिदे कामिल की ये मुकम्मल हिदायत और रहनुमाई का नतीजा है, खुलासा है जो अजमेर में मोइनुद्दीन लामकान का हुस्न जमाल देख रहे हैं। इसीलिए दोस्तों इनको समझना आसान नहीं है, जो समझने वाले थे वो भी नहीं समझ सके। तो आज हम खानकाहें भी देख रहे हैं, खानकाहें भी देख रहे हैं, दारुल उलूम भी देख रहे हैं। दारुल उलूम जहाँ से आज का तो पोस्टर अजीब व गरीब है। और मैं समझता हूँ ये सिर्फ मेरे लिए नहीं, हर आने वाले खतीब के पेश नजर ये 4 बड़ी शख्सियतें ये रहना चाहिए ताकि कोई न इधर जा सके न उधर जा सके। ये बड़ी चालाकी से ये मुजाहिरा किया गया है। कभी कभी ऐसा होता है उन्वान कुछ होता है, गुफ्तगू कुछ होती है, मगर आज 2 माइक के बीच में रखकर बिल्कुल हिसार कर दिया गया है, न इधर जाना
न उधर जाना है। अगर जाओ तो अली हजवेरी के पास जाओ, अगर जाना है तो मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी के पास जाओ, जाना है कुतुब गुजरात की बारगाह में जाओ, जाना है इमाम अहमद रजा की बारगाह में जाओ। बांध कर रख दिया गया है, ऐसा खूबसूरत और हसीन हिसार किया गया है, ऐसा हिसार किया गया है किसी को निकलने का रास्ता नहीं। दोस्तों तो खानकाहें भी है, मदरसे, तो मदरसे में गाना बनाया जाता है, खानकाहों में दीवाना बनाया जाता है, मदरसे में पढ़ाया जाता है, खानकाहों में पिलाया जाता है। तो पढ़ना है तो दारुल उलूम जाओ, अगर इल्मे हदीस चाहिए तो मदरसे में जाओ, इल्मे तफसीर चाहिए तो मदरसे में जाओ, इल्मे उसूले फिक्र चाहिए तो मदरसे में जाओ, इल्मे उसूले हदीस चाहिए मदरसे में जाओ। अगर फिक्र की गुत्थियां खोलनी है और फिक्र के निकात मारिफ अगर तुम्हें हासिल करने हो तो दारुल उलूम में जाओ। लेकिन अगर इन सबको पढ़कर पीना चाहते हो तो राजा की चौखट पर जाओ, गंजे बख्श के दरबारे को हरबार में जाओ, मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी की मुकद्दस दहलीज पर जाओ। दोस्तों ये वो बारगाहें हैं, यहाँ फकत पिलाया नहीं जाता, यहाँ सिर्फ पढ़ाया नहीं जाता, पढ़ाया भी जाता है, पिलाया भी जाता है, संवारा भी जाता है, बनाया भी जाता है, निखारा भी जाता है, चमकाया भी जाता है, धमकाया भी जाता है। याद रखो तो इनको चमकाने वाला मदीने वाला, इनको चमकाने वाला मदीने वाला अब जो लाहौर में चमक रहे हैं ये टाटा का फैजान है, जो अजमेर में चमक रहे हैं ये गरीब नवाज का फैजान है, जो किछोचे में चमक है ये मखदूम अशरफ का फैजान है, जो बरेली में चमक रहा है वो मुजद्दिद आजम का फैजान है। दोस्तों मैं तो ये देख रहा हूँ वो मुकद्दस बारगाहें हैं जहाँ लोग इल्म की भीख लेने जाते हैं, अमल की भीख लेने जाते हैं, यहाँ जाते हैं, हर तरह के भिखारी होते हैं, ये खानकाहें हैं। इसीलिए मैंने पहले अर्ज किया था आज सिर्फ 4 नाम ही नहीं है बल्कि सूफिया की इस्तिलाह में 4 बातों का हसीन इज्तिमा है। शरीयत भी है, तरीकत भी है, हकीकत भी है, मारफत भी है, मारफत वाले भी हैं, शरीयत वाले भी हैं, हकीकत वाले भी हैं, तरीकत वाले भी हैं। तो अगर तुम्हें मकाम चाहिए, अजमतें चाहिए, अगर तुम्हें सरबलंदी चाहिए तो याद रखो हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की ज़बान में फिर अर्ज़ करूंगा, गाज़ी मिल्लत आ चुके हैं। अगर तुम्हें शरीयत चाहिए असीर हो जाओ, तरीकत चाहिए फकीर हो जाओ, मारफत चाहिए नज़ीर हो जाओ, और अगर हकीकत चाहिए तो बेनज़ीर हो जाओ। जब हकीकत, शरीयत, तरीकत, हकीकत, मारफत जब जमा हो जाती है तो एक अली हजवेरी जन्म लेता है, गुजरात बन जाता है। मेरे दोस्तों याद रखो ये मदीने वाले के फयूज़ो बरकत है। हमें दाता का दामन मिला, हमें मखदूम अशरफ का सिलसिला मिला, हमें मखदूम अशरफ का दामन मिला, हमें गुजरात का दामन मिला, हमें इमाम अहले सुन्नत से ताल्लुक रखने का सलीका मिला। मेरे दोस्तों ये वो मुकद्दस बारगाहें, और एक बात याद रखो ये वो मुकद्दस बारगाहें हैं, ये वो आस्ताने जात हैं, ये वो मुकद्दस दरबार और खानकाहें हैं जहाँ आर्गूमेंट नहीं किया जाता, जहाँ इन इल्म की उलझनों में नहीं फंसा जाता। ये क्यों, वो क्यों, ये कैसे, ये वो कैसे। याद रखो ये इन लिम, ये दलीले इन्नी, ये दलीले लिम्मी, ये कैसे, वो कैसे, ये खालिस मौलवियत का टॉपिक है। दोस्तों याद रखो अगर अली हजवेरी की बारगाह में जाना चाहते हो तो मौलवियत का लिबादा उतार कर जाना, मौलवियत का लिबास उतार कर जाना। मखदूम अशरफ किसी सूफी की बारगाह में जाओ तो खादिम बनकर जाना, गुलाम बनकर जाना, नियाज़मंद बनकर जाना, अकीदत वाला बनकर के जाना, फरमा बरदार बनकर जाना। वहाँ तुम्हारा जिस्म नहीं देखा जाता, वहाँ तुम्हारा जाहिर नहीं देखा जाता, वहाँ तुम्हारी जाहिरी चमक नहीं देखी जाती, वहाँ लिबास नहीं देखा जाता, वहाँ बातिन देखा जाता है, दिल देखा जाता है। याद रखो इसलिए सूफियाए किराम की बारगाहों में हाथ को नहीं बनाया जाता, हाथ को नहीं संवारा जाता, दिमाग को नहीं संवारा जाता, दिल को संवारा जाता है, दिल बनाया जाता है। इसलिए कि अगर दिल नेक है तो हाथ नेक है, दिल गंदा है तो हाथ गंदा है। इसीलिए सूफियाए किराम
اور خود میں شرح عقائد نصفی دیکھ رہا تھا، علم کلام کی مشہور کتاب اور جو درس نظامیہ میں ہے، اس میں علامہ تفتازانی یہ فرماتے ہیں انما الکلام لفی الفؤادی وجعل اللسان علی الفؤاد دلیلا. کوئی بات ہوتی ہے انسان کے پہلے دل میں آتی ہے پھر زبان پر. ایسا نہیں ہو سکتا کوئی بات دل میں آئے بغیر زبان پر آ جائے، کوئی بات دل میں آئے بغیر. اگر آپ کوئی چوری کا ارادہ کرتا ہے تو چوری کا تصور پہلے دل میں پیدا ہوتا ہے نا، پھر وہ دل سے ہوتا ہوا سفر کرتا ہوا پھر زبان پر آ جاتا ہے. معلوم ہوا حد کے تابع ہے، زبان دل کے فرما بردار ہے، زبان یہ دل حاکم ہے، زبان محکوم ہے. اگر دل نہ چاہے زبان بول نہیں سکتی، اگر دل نہ چاہے ہاتھ کی حرکت نہیں کر سکتے، اگر دل نہ چاہے پیر چل نہیں سکتے، اگر دل نہ چاہے دماغ فکر سے محروم رہے گا، اگر دل نہ چاہے. معلوم ہوا کہ دل کا تعلق، دل کی حکومت جسم کے سارے حصوں پر ہے، ہاتھ پر ہے، انگلیوں پر ہے. مثلا یہ میری انگلیاں اس وقت ہل رہی ہیں، دل چاہ رہا ہے، اگر نہ چاہتا تو یہ نہ ہلتی. آپ یہاں آئے، لیٹ صحیح آئے مگر دل نے چاہا، دل نے کہا، اسی لیے میں کہتا ہوں اتنا لیٹ نہ ہو کہ آپ آخر میں چل کے لیٹ ہو جائیں. اسی لیے دوستو آنا چاہیے، پہلے آنا چاہیے. تو دل بادشاہ ہوا کرتا ہے، دل شہنشاہ ہے، دل حاکم ہے، اور دل کی حکومت ہاتھ پر ہے، انگلیوں پر ہے، پیر پر ہے، پیر کی انگلیوں پر ہے، زبان پر ہے، کان پر ہے، آنکھ پر ہے. دل کی مرضی نہ ہو آنکھ دیکھ نہیں سکتی، دل کی مرضی نہ ہو کان سن نہیں سکتے. اسی لیے دوستو دل کو بنایا جاتا ہے صوفیاء کرام کی چوکھٹ پر، صوفیاء کرام کی بارگاہوں میں دل کی تربیت کی جاتی ہے، دل کی اصلاح کی جاتی ہے، دل کو بنایا جاتا ہے. نہ جانے کتنے بے دلوں کو علی حجویری نے اپنے کرم سے دل والا بنایا ہے. مخدوم اشرف نے بے دل والوں پر نظر ڈال کر دل والا بنایا ہے. خود نے گجرات کی بارگاہ میں تاریخ گواہ ہے، نہ جانے کتنے بے دل اور بد دل پہنچے، دل والے ہو گئے. یہ وہ بارگاہیں ہیں جہاں طاہر کیا جاتا ہے، جہاں تمہیں پاک کیا جاتا ہے، جہاں تمہیں ستھرا کیا جاتا ہے. میرے دوستو اسی پاک کرنے کے لیے، ستھرا کرنے کے لیے، تمہیں چمکانے کے لیے جو ہم شروع سے چلتے ہیں وہ وہی ہے کہ قرآن پاک ارشاد فرما رہا ہے هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا. وہ وہی ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا، ہدایت کے ساتھ بھیجا، دین حق کے ساتھ بھیجا، تاکہ وہ اسے تمام مذاہب پر غالب فرما دے. اللہ کی گواہی کافی ہے. دوستو ایک اس گفتگو کی جو آخری کڑی ہے پیش کر کے میں اپنے کلام کو مختصر ہی نہیں، مطول تو کوئی سوال ہی نہیں، اس مطول کو میں اور مختصر کروں گا. مختصر میں بھی اختصار کرنے کی کوشش کروں گا، المختصر رخصت ہو جاؤں گا. وہ وہی ہے. ترجمہ کیا، بات سمجھ میں نہیں آئی، حالانکہ بعض آیات ایسی ہے کہ ترجمہ کرنے ہی سے مفہوم سمجھ میں آ جاتا ہے. وہ وہی ہے. کون ہے وہی؟ ہوا یہ ضمیر ہے. حضرت غازی ملت اب محترم بغور سماعت فرما رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ یہاں سے میں چھوڑوں تو آگے سے حضرت بھی چھیڑیں. ہوا یہ ضمیر ہے، الذی اس میں موصول ہے، دونوں مبہم، ہوا ضمیر درسگاہ سے جو وابستہ ہے، ہوا ضمیر مبہم. الذی اس میں موصول، جو کی، جس نے، جیسے، جو کی، یہ بھی مبہم. نہ الذی سے کسی چیز کا پتہ چلتا ہے، نہ تنہا ہوا سے کوئی کسی چیز کا پتہ چلتا ہے. ہوا اپنے وجود میں مبہم ہی مبہم، الذی اپنے وجود میں مبہم. اب پتہ چلاؤ، پتہ لگاؤ، وہ وہی ہے جس نے بھیجا. آخر وہ کون ہے؟ دوستو درسگاہ سے وابستہ سمجھ رہے ہوں گے. اگر ضمیر کے ابہام کو دور کرنا ہو مرجع تلاش کرو، یا آخر یہ زمین پلٹتی کی طرف ہے. اگر موصول کو دور کرنا چاہتے ہو صلہ تلاش کرو، یا آخر اس کا صلہ کیا ہے. پتہ یہ چلا صلہ کے بغیر موصول مبہم ہے، مرجع کے بغیر ضمیر سراپا مبہم ہے. نہ ضمیر سے پتہ چل سکتا ہے، نہ موصول سے پتہ چل سکتا ہے. تو ضمیر کی معرفت کے لیے مرجع کی ضرورت ہے، موصول کی معرفت کے لیے صلہ کی ضرورت ہے. اسی طرح خدا کی معرفت میں جو ابہام بن گیا ہے وہ محمد رسول اللہ آنے والا مالک کائنات ہے، آنے والا انیس
से बेकसा है, आने वाला मकीने गुंबदे खजरा है, आने वाला बिनाए खिलकते आदमो आलमिया है, आने वाला सरापा रहमते आलमो आलमिया है, आने वाला जाने ईमान है, आने वाला नूरे ईमान है, नूरे ईमान है। मेरे दोस्तों आने वाला, इसीलिए जब मैंने भेजने वाले के बारे में पता लगाने की कोशिश की तो भेजने वाले की तरफ से ही हमको ये आवाज आई, भेजने वाले ही की तरफ से हमारी रहनुमाई की जा रही है। तुम भेजने वाले का पता चाहते हो, भेजने वाले की मार्फत चाहते हो, इसमें ज्यादा तगोदौ की जरूरत नहीं है, पहाड़ की बुलंदियों पे जाने की जरूरत नहीं है, आबशार के नगमों से उलझने की जरूरत नहीं है, दरिया की रवानी में जाने की जरूरत नहीं है, समंदर में गोताजन होने की जरूरत नहीं है। याद रखो भेजने वाले की मार्फत चाहते हो, सूरज की शुआओं को मुसख्खर करने की जरूरत नहीं है, चांद की दुनिया में जाने की जरूरत नहीं है। मेरे दोस्तों न चांद की जरूरत है, न सूरज की जरूरत है, न सितारों की जरूरत है, न पहाड़ की बुलंदियों पे जाने की जरूरत है। अगर भेजने वाले का पता चाहिए तो मदीने वाले की बारगाह में आ जाओ, मुस्तफा की बारगाह में। आने वाले भेजने वाले ने तो बता दिया, भेजने वाला कौन है? आने वाले रसूल से पूछ लो, आने वाले नबी से पूछ लो, आने वाले ने भेजने वाले का पता बता दिया। आने वाले ने, तो अब बात समझ में आ गई, आने वाले ने कह दिया हुआ से मुराद अल्लाह, अल्लाह वो है जिसने भेजा अपने रसूल को। तो भेजा किसने? अल्लाह ने। तो अल्लाह ने भेजा, किसको भेजा? रसूल को भेजा। अल्लाह ने भेजा, रसूल को भेजा। अब जब रसूल आ गए तो बहस का दरवाजा खुल गया, जब सारी नेमतें मिल गई तकरार का दरवाजा खुल गया। कोई इख्तियार से इनकार कर रहा है, कोई इल्म से इनकार कर रहा है, अब नमाज की फर्जियत, सारे अहकामात, सारी इबादत सब कुछ मिल गया, अब बहस का दरवाजा खुल रहा है। ये अजीब बेवकूफ है। अरे कम से कम अगर तुम्हारे 2-4-10 पाउंड से तुम्हारी कोई हेल्प करे, मदद करे तो कम से कम, और तो कुछ न सही उसका एहसान तो याद रखो, उसका एहसान याद रखो। माल मिला, मोहसिन को भूल गए, शफीक को भूल गए, मेहरबानी करने वाले को फरामोश कर दिया। मेरे दोस्तों आने वाला नबी अल्लाह ने भेजा, अपने रसूल को भेजा, अल्लाह ने भेजा, तो ये खुदा का भेजा, मेरा नबी खुदा का भेजा। अब जिसके पास भेजा ही नहीं वो उसका भेजा कैसे समझे? अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम कमा तुहिब्बु व तुहिब्बु सलाम व सलाम अलैका या रसूलल्लाह। एक बात याद आ गई है अर्ज करके, आने वाला रसूल उसकी मुख्तलिफ सिफात का तस्करा कुरान करीम में परवरदिगार आलम फरमा रहा है। कहीं नूर कह रहा है, कहीं बुरहान कह रहा है, कहीं मुज़म्मिल कह रहा है, कहीं मुद्दस्सिर कह रहा है, कहीं ताहा व यासीन के लक़ब से मुलक़्क़ब कर रहा है और खिताबात से नवाज रहा है, मुख्तलिफ सिफात, कहीं यासीन आने वाला। बस दोस्तों बात आ गई है, अर्ज करता चलूं, यासीन ताहा है ना कुरान करीम के अंदर, कुरान करीम के अंदर ये इस नबी की सिफात है। यासीन क्या है? देखिए आप सूरह यासीन पढ़ते हैं, यासीन वल कुरानी हकीम है ना, मुतरजमीन ने क्या किया? यासीन का तर्जुमा छोड़ दिया। कसम है हिकमत वाले कुरान की, बेशक आप रसूलों में से एक हैं। हालांकि वल कुरानिल हकीम से पहले यासीन है। किसी मुतरजिम में दम नहीं जो यासीन का तर्जुमा कर सके, किसी मुफस्सिर में दम नहीं जो यासीन की तफसीर बयान कर सके। दोस्तों कुछ भी सही, यासीन ये हुरूफे मुक़त्तआत में से है, ताहा ये हुरूफे मुक़त्तआत में से है, हुरूफे मुक़त्तआत में सही, मगर यासीन और ताहा दोनों सिफाते रसूल, दोनों सिफाते रसूल। अब यासीन का मतलब क्या नहीं मालूम, ताहा का मतलब क्या है नहीं मालूम। यासीन भी नबी की सिफत, ताहा भी नहीं नबी की सिफत। अरे नादानो, जिस नबी की सिफत का इल्म हमें नहीं है उस नबी की साथ का इल्म आने वाला लाजवाब है, आने वाला बेनज़ीर है, आने वाला बेमिसाल है। याद रखो बेमिसाल खुदा ने बेमिसाल रसूल हमें अता फरमाया और बेमिसाल रसूल ने खुदा की बेमिसाल किताब हमें दी। नमाज दिया बेमिसाल, रोजा दिया बेमिसाल, हज दिया बेमिसाल, जिंदगी के उसूल दिए बेमिसाल, उसवाए हसना दिया बेमिसाल, शरीयत दी बेमिसाल, तरीकत दी बेमिसाल। और याद रखो आज हमारे जो पेशे नजर है ये भी नबी ही ने दिया है। अब मुझे कह लेने दिया जाए कि दाता अली हजवेरी बेमिसाल, मखदूम अशरफ बेमिसाल, कुतुबे गुजरात बेमिसाल, इमाम अहमद रज़ा बेमिसाल।
باتیں تو اور بھی ہیں مگر دوسرے علماء کرام کی زبانی آپ کو بھی اور سماعت فرمانا باقی مداوانا